बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरे वीलॉग्स बर वक्त पहुँच सकें। अच्छा जी, बात यह है कि आज सुबह जब मैं उठा तो ट्विटर देखने की आदत है। वहाँ पर फवाद चौधरी साहब का एक ट्वीट मेरी आंखों के सामने था जिसमें तंज़ किया गया था जो वहाँ पर ख़वातीन बैठी हैं, बलूचिस्तान के लापता अफराद की माएँ बहनें बेटियाँ बैठी हैं कि वो अपने प्यारों को तलाशती इस्लामाबाद तक पहुँची हैं और दुहाई दे रही हैं कि उनके बच्चों की कोई चलो लाश ही दे दो, कुछ तो दो। तो वहाँ तक वो पहुँची हैं। अब वो बच्चे कहाँ गए, किसने लापता किए, कोई सिर पैर उनका अभी तक समझ नहीं आ रहा। लेकिन फवाद चौधरी साहब ने जो ट्वीट किया वो बहुत ज़्यादा तंज़ है उन माओं बहनों बेटियों के ऊपर जो बलूचिस्तान से आकर इस्लामाबाद में एहतजाज कर रही हैं। मैं पहले आपको वो ट्वीट सुना देता हूँ और फिर मैं आपको बाद में एक नज़म भी सुनाऊँगा जो कि हबीब जालब की है। फवाद चौधरी साहब ने लिखा कि ये माएँ पंजाब में एहतजाज कर सकती हैं, कोई शनाख्ती कार्ड देखकर उन्हें गोली नहीं मारेगा। पंजाब की माओं का दुख पर क्या करें जिनके बच्चे बसों से उतार कर पंजाबी होने की वजह से छलनी कर दिए जाते हैं। कोई ये तो कहे जुल्म को जुल्म तो कहें कि खून का रंग सबका एक ही होता है, लाल ही होता है, और पंजाबियों का खून का रंग भी लाल ही है। ये एक उन्होंने ट्वीट किया और ये ट्वीट जो है ये उन्होंने बाकायदा तौर पर एक पहले से ट्वीट की हुई थी किसी ने। मैं आपको बताता हूँ कि तूबा सैयद साहबा हैं, उन्होंने ट्वीट किया था, उसको उन्होंने टैग करके ये ट्वीट किया। फवाद चौधरी साहब अच्छे खासे समझदार आदमी थे जब वो जर्नलिज़म करते थे या जब वकालत करते थे, और अक्सर उनके साथ याद अल्लाह बड़ी अच्छी है और बड़ा अच्छा वक्त गुज़रा। लेकिन पता नहीं इस्लामाबाद की फ़ज़ाओं में क्या है, इस्लामाबाद के पानी में क्या है, इक़्तिदार की राहदारियों में कौन सा ऐसा समझ नहीं आती कि क्या चीज़ वहाँ पर फूंकी हुई किसी ने कि जो भी वहाँ पर जाता है वो दूसरों को हीच समझता है, दूसरों को जाहिल समझता है, दूसरों के बारे में तंज़ करना वो अपनी आदत बना लेता है। फवाद चौधरी साहब के इस ट्वीट ने बहुत ज़्यादा उन लोगों को तकलीफ़ दी जो पाकिस्तानी हैं, बलूचिस्तान में हों या पंजाब में हों। हर वो पाकिस्तानी उनकी इस ट्वीट में छुपे तंज़ को समझ सकता है कि वो तंज़ उन्होंने किसको किया है और क्यों किया है। ये बात अपनी जगह पे दुरुस्त है कि वाकई बलूचिस्तान में हालात ऐसे नहीं हैं। मुझे याद है 2017 में मैं बलूचिस्तान गया, पंजाब यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का प्रेसिडेंट था, तो वहाँ पर हमारी एक सालाना एक क्या कहते हैं कॉन्फ्रेंस होती है या एक हमारी मीटिंग होती है। तो वो कभी बलूचिस्तान होती है, कभी सरहद होती है, कभी सिंध होती है, कभी लाहौर होती है। तो वहाँ पर बलूचिस्तान की बारी थी, वहाँ पर कोयटा गया तो वहाँ पर जो उस वक़्त BUJ यानी बलूचिस्तान यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जो प्रेसिडेंट हैं, सेक्रेटरी थे उस वक़्त, उनका नाम था अयूब तरीन साहब ने मुझे कहा कि भाट साहब आपके साथ जो वफ़द आया है आप इनसे कहें कि अकेले कोयटा में फिरने के लिए मत जाएं और हम आपको गार्ड्स देंगे, जो भी होगा हम अपने बंदे साथ भेजेंगे, फिर वो वहाँ पर जो भी शॉपिंग करनी है वो करें, घूमना है घूमें, लेकिन बराए मेहरबानी वो हमारे लोगों के साथ जाएं, बसूरत दिगर कोई मिसहैप ना हो जाए। ये हालात 2017 में भी थे, यानी तब इमरान खान की हुकूमत नहीं थी, नवाज शरीफ की हुकूमत थी। वहाँ पर भी बलूचिस्तान में भी जो हुक्मरान थे वो भी ज़ाहिर है नवाज शरीफ की आशीर्वाद से ही बैठे हुए थे, लेकिन ये हालात तब भी थे। ये बात दुरुस्त है कि वहाँ पर ऐसे वाक़यात होते हैं, लेकिन वो वाक़यात करने वाले पाकिस्तानी नहीं होते, या वो गद्दार होते हैं और वो भारत के एजेंडे पर काम करते हैं, उनसे पैसे लेके काम करते हैं, और भारत बलूचिस्तान में सरगर्मी कर रहा है और वहाँ पर वो दहशतगर्दी का मुर्तकिब हो रहा है। ये बात कोई छुपी हुई नहीं है। ये बात भारत के आप सोशल मीडिया को उठा के देख ले, भारत की कई फिल्मों के अंदर, कई ड्रामों के अंदर उन्होंने इस बात को ओन किया कि हम बलूचिस्तान में ये सारा कुछ कर रहे हैं। वहाँ पर वो बताते हैं कि राह एजेंट किस तरह जाते हैं, किस तरह बच्चों को वर्गलाते हैं। सो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि वहाँ पर जो लोग आज बंदूकें उठाए फिर रहे हैं हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ भी, और जो दूसरे मुल्कों से, दूसरे सूबों से लोग आते हैं, ख़ास तौर से पंजाब से, उनके ख़िलाफ़ भी, तो वो किसके कहने पे कर रहे हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन
چوہے صاحب اس موقع پر اس طرح کا طنز نہیں کیا جاتا. یہاں پر حالات جو ہیں پاکستان کے وہ اس قدر خراب ہو گئے ہیں کہ ہم بلوچی ہونے پر تانے دیتے ہیں, ہم پنجابی ہونے پر تانے سہتے ہیں, ہم سندھی ہونے پر ان کو کہتے ہیں کہ آپ سندھو دیش مانگتے ہیں, ہم کے پی میں اگر احتجاج کریں تو ہمیں غدار کہا جاتا ہے. اصل مسئلہ مساوی معاشی حقوق کا ہے جس کے لیے تحریک انصاف بنی تھی. جی حسن نثار صاحب نے اس کے نعرے لکھے تھے اور میں اس چیز کا گواہ ہوں, اور وہ تھا معاشی انصاف سے عدالتی انصاف تک, معاشرتی انصاف تک, اس طرح کر کے نعرے تھے تحریک انصاف. یہ نعرے لکھے گئے تھے شروع میں, آپ تب نہیں ہوتے تھے جی صاحب تحریک انصاف میں, مجھے پتہ ہے آپ تب کہیں اور ہوتے تھے. یہ جب لکھے گئے تھے, میں جب تحریک انصاف بالکل شروع بن رہی تھی تب کی بات کر رہا ہوں. تو یہ معاشی انصاف نہیں ہے. کسے نہیں پتا پاکستان اندر معاشی انصاف نہیں ہے, اور معاشرتی انصاف تو ظاہر ہے معاشی انصاف سے ہی آئے گا نا, ادروائز تو نہیں آ سکتا. تو وہ ایک پوری فلسفی ہے جسے ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں چودھری فواد سمیت اس بات سے آگاہ ہیں. میں اس بات کو جانتا ہوں کہ انہیں اس بار پوری فلسفے کا علم ہے. لیکن یہ جو آج ٹویٹ کیا انہوں نے, مجھے پنجابی ہونے کے باوجود, مطلب میں پنجابی ہوں اور چودھری فواد صاحب سمیت بہت سارے منسٹر جانتے ہیں کہ اسی پنجابی ہیں, تو پنجابی ہونے کے باوجود مجھے یہ طنز ان کا بہت عجیب سا لگا. ایک وفاقی وزیر کا اس طرح کا طنز ان لوگوں کے اوپر نہیں ہونا چاہیے جو اپنی دکھ بھری فریادیں لے کر اسلام آباد بیٹھے ہوں, اور وہاں سے وہ اس امید پہ آئے ہوں کہ یار سانو تو انصاف لب جائے گا. آپ انصاف نہیں دے سکتے یار, آپ نہ دیں, آپ ان کے زخموں پر نمک تو نہ چھڑکیں. یہ بات جو ہے بڑی مطلب سمجھنے کی ہے. مریم نواز صاحبہ بھی آج وہاں پر گئی. مریم نواز صاحبہ نے وہاں پر جا کر کہا کہ میں نے عمران خان کو انہوں نے مخاطب کیا, انہوں نے کہا کہ آپ سلیکٹڈ ہیں, جیسے بھی آگے ہیں, چلیں آپ ان کے بچے نہیں برآمد کروا سکتے تو چلیں کم از کم ان کے سروں پر آ کر دست شفقت ہی رکھ دیں. یہ زندہ لاشیں ہیں. بڑی جذباتی قسم کی مریم نواز صاحبہ نے باتیں کی ہیں. لیکن یار مجھے مریم نواز کے وہاں پر جانے پہ اچھی بات ہے, مریم نواز کی پنجاب کی آواز وہاں پر پہنچی اور پنجاب کی ایک لیڈر نے وہاں پر جا کر ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا. یہ بڑی اچھی بات ہے, گڈ ول جسچر کے طور پہ جانا بھی چاہیے تھا اور ان کی بات بھی کرنی چاہیے. آسمہ جہانگیر زندہ ہوتی تو وہ ان کے لیے پٹیشن بھی کرتی. ویسے سب سے پہلی پٹیشن انہوں نے ہی کی تھی, مجھے اچھی طرح سے یاد ہے. پھر وہ دنیا میں نہیں رہی تو پھر وہ پٹیشن بھی پتہ نہیں شاید دنیا میں نہیں رہی, کیا بنا اس کا کچھ نہیں پتہ. لیکن وہ بلوچی ہمارے بھائی ہیں, وہ پاکستانی ہیں, اور اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے آپ اور میں پاکستانی ہیں. وہاں پر جو حالات جا رہے ہیں وہ اچھے نہیں ہیں, اور پنجاب کو بہرحال جاگنا ہوگا. لیکن پنجاب کو جاگنا ہوگا مظلوم کے حق میں, پنجاب کو جاگنا ہوگا اس کے خلاف جو ظلم کر رہا ہے. اور وہ ظلم کوئی ایک شخص نہیں کر رہا, ظلم ایک سسٹم کر رہا ہے, وہ نظام کر رہا ہے جس میں ہم اور آپ زندہ ہیں. اس نظام کے خلاف پنجاب کو جاگنا ہوگا. اور اسی سلسلے میں مجھے یاد آ رہا ہے جو میں نے آپ سے شروع میں کہا تھا کہ فیض جالب صاحب کی ایک نظم ہے, وہی میں آپ کو اس موقع پر سنانا چاہتا ہوں کہ جاگ میرے پنجاب کے پاکستان چلا, ٹوٹ چلے سب خواب کے پاکستان چلا, سندھ بلوچستان تو کب سے روتے ہیں اور اہل پنجاب ابھی تک سوتے ہیں, جاگ میرے پنجاب کے پاکستان چلا. جالب صاحب نے یہ جب بات کہی تھی, اس بات کو شاید 40 سال سے زیادہ میرا خیال عرصہ گزر چکا ہے. یعنی 40 سال پہلے بھی یہ نظم اتنی ہی صادق تھی جتنی آج صادق ہے حالات کے اوپر. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومتیں بدلی, چہرے بدلے, نظام وہی ہے جو ظلم پر مبنی ہے, اور اس نظام کے خاتمے تک پاکستان جو ہے وہ دل پاکستان کا خواب پورا نہیں ہو سکتا. یعنی یہ بڑی فلسفیکل سی بات میں کہہ گیا ہوں, میرے تو بھی کہی گئی ہے بہرحال ویسے, لیکن بہرحال جو دل پاکستان ہے نا وہ تبھی ہوگا جب آپ یہ پنجاب بھی جاگے گا, بلوچستان بھی جاگے گا, سندھ بھی جاگے گا, کے پی بھی جاگے گا, اور اس غیر مساوی معاشی نظام کے خلاف کھڑا ہوگا جس کی وجہ سے لوگ اس حالات کو پہنچتے ہیں کہ پھر اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر مائیں بہنیں بیٹھی ہوتی ہیں کہ ساڑھے بچے کتنے. مجھے یہی کچھ کہنا تھا, اب تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں.